Salam मेरे अजीज़ listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially meant for novel lovers. Today is a complete novel named as बारिश की पहली बूंद by हुमा कोकब बुखारी. So let's start it. कमरा सिगरेट के धुएं से भरा हुआ था. यूं तो कोई ख़ास वाक़या रौनमा नहीं हुआ था. हमेशा की तरह अम्मा ने उससे शादी कर लेने का तकाजा किया था. उनका एक ही इसरार था, बेटा शादी कर लो. तुम्हारी सहरे की लड़ियाँ देखने को ही तो मैं अब जिंदा हूँ. उसने अभी उनसे कुछ भी जिक्र करना मुनासिब न समझा. अम्मा हो जाएगी मेरी भी शादी, उसने हमेशा वाला जवाब दोहराया. अच्छा बेटा, अगर वहीं कोई लड़की पसंद कर ली है तो भले उसी से शादी कर लो. हमने ना देखा तो क्या हुआ, दिल को सुकून तो रहेगा ना कि बेटे का घर बस गया है. अम्मा मेरी फ़िक्र छोड़े, मेरी 2 बहनें भी हैं, उनका फ़र्ज़ भी अदा करना है. फ़र्ज़ तो अदा करना है बेटा, उन्होंने ठंडी आह भरी. लेकिन यहाँ के लड़के तो परदेश से में ब्याह लाए हैं. भला इधर की मामूली शक्ल सूरत वाली लड़कियों को किसने पूछना है. और ये फ़िक्रा तब से उसके दिमाग में हथौड़े बरसा रहा था. यूँ तो कोई ख़ास वाक़या रौनमा नहीं हुआ था. ये उस वक्त की बात है जब सरमद एफएससी में कम नंबर आने के बाद इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में दाखिले के लिए जूतियां घिस रहा था. इतनी मेहनत की थी और नतीजा क्या निकला, वो मायूसी से सोच रहा था. जितनी मेहनत एफएससी में की थी उसका निस्ब भी अल्लाह ताला की हुजूर की होती तो वली बन जाता. इंजीनियरिंग पढ़ने का उसे इतना शौक़ था कि वो घंटों धूप में खड़े रहकर यूनिवर्सिटी के प्रोफेसरों का इंतज़ार करता था. मियाँ, हमारे बस में कुछ नहीं है. अमूमन उसे यही जवाब सुनने को मिलता. सर, आपके बस में कैसे नहीं, आप यहाँ पढ़ाते हैं. उसकी उम्मीद टूटती तो वो दबा दबा एहतजाज करता. यहाँ किसी प्रोफेसर के हाथ में कुछ नहीं है. आखिर एक प्रोफेसर ने उसे राज की बात बताई. दाखिला लेना चाहते हो तो यहाँ की तलबा तंजीम में शामिल हो जाओ. सर, आप इतना अरसा पढ़ाने के बाद कुछ नहीं कर सकते तो वो तालिब इल्म क्या कर सकेंगे, उसने हैरत से पूछा. इसी सितम ज़रीफ़ी कह लो, लेकिन हकीकत यही है. उसने तलबा तंजीम के लड़कों के गिर्द चक्कर लगाने शुरू कर दिए. उन्होंने उसे हाथों हाथ लिया, तंजीम में शमूलियत का फॉर्म भरवाया, फ़ीस वसूल की और उसे बाकायदा मेंबर बना दिया. दाखिला कब मिलेगा, उसने उम्मीद से पूछा. मिल जाएगा, इस बार ना मिला तो अगली बार मिल जाएगा. जवाब मिला. यूं भी ये पढ़ाई बढ़ाई में क्या रखा है, असल ताकत तो ये है. उसकी तरफ एक राइफल बढ़ाई गई तो वो वहाँ से भाग गया. अब क्या करूं, किस कदर परेशान कुन सवाल था. जिन लड़कों को फ़िज़िक्स के हिज्जे भी नहीं आते वो सब मज़े से इंजीनियरिंग के क्लासेस अटेंड कर रहे हैं. घर में रोज़ रोज़ की बक बक झिक झिक की जिम्मेदारी भी उसके निकम्मे वजूद पर आयद होती थी. बता दो इसे कि अब कोई काम तलाश करे, पढ़ लिख कर कौन सा गवर्नर लग जाएगा. अब्बा कहते तो अम्मा से थे, लेकिन सब आवाज़ें किचन में खाना खाते उमर के कानों में बाआसानी पहुंच जाती थी. क्या करे अब, आखिर कोशिश तो कर रहा है ना. अम्मा दबी आवाज़ में कहती. जो मर्जी करे मेरी बला से, मैं अब और बर्दाश्त नहीं कर सकता. अब्बा गरजते. मेरी तनख्वाह इतनी ज़्यादा नहीं है कि इस हड हराम को भी पालता फिरूं. रोज़ाना 10 रुपये ले जाता है और वापसी पर जेब में फूटी कोड़ी भी नहीं होती. ज़रा पूछो कभी इससे कि कहाँ उड़ाता फिरता है. जवान लड़का है, इतना डांटेंगे तो बागी हो जाएगा. अम्मा फिर एहतजाज करती. हो जाए बागी, यूं भी मेरे किस काम का है. और किचन में खाना खाते सरमद के हाथ खुद ब खुद रुक जाते. ऐसे में किसके हलक से नवाला उतरता है. अभी मेरे पास पैसा होता, स्टेटस होता तो यहाँ माँ बाप मेरे सद के बारी हो रहे होते. कितने ही बागियाना ख्यालात उसके जहन में उभरते. उन्हें बेटा नहीं, पैसा प्यारा है. सरमद, ऐसे क्या मुंह बसोरे बैठे हो. एक दिन घर में हस्बे मामूल होने वाली चिक चिक से तंग आकर वो घर से बाहर टाट के पर्दे के करीब ही पुली पर बैठा हुआ था जब नबीला उसके पास आ खड़ी हुई. कुछ नहीं, वो बेजारी से बोला. ऐसे घर में रहने वाला खुश कैसे रह सकता है. तुम्हें दाखिला नहीं मिला इसीलिए उदास हो ना, वो हमदर्दी से बोली. इसके अलावा भी उदास और बेजार होने की बहुत सी माकूल वजूहात हैं मेरे पास. वो उसकी हमदर्दी पर चिढ़ ही तो गया. मेरी मानो तो किसी पीर फकीर के पास जाओ. वो अभी तक उसकी हमदर्दी में गर्क थी. तो मेरा पीछा छोड़ नहीं सकती. उसे भी तो आखिर किसी पर गुस्सा निकालना था. वो चुपचाप
ٹاٹ کا پردہ اٹھا کر گھر کے اندر چلی گئی۔ نبیلہ اس کی پھپھی ذات تھی۔ عمر میں اس سے 2-1 برس چھوٹی ہی ہوگی، لیکن دونوں میں بہت بے تکلفی تھی۔ اس میں نبیلہ کی پسند کو بھی دخل تھا۔ اسے سرمد بے حد پسند تھا اور اس بات کا اعلان وہ با آواز بلند کرتی رہتی تھی، شادی کروں گی تو سرمد سے ہی کروں گی، تجھ پر خدا کی مار۔ ایسے میں پھپھو اسے صلاواتیں سناتی، کیسے بھاڑ سا منہ پھاڑ کر کہہ رہی ہے، ایک وہی نکما رہ گیا ہے تیرے لیے، کون سا ساری عمر نکما رہنا ہے اس نے۔ وہ اس کی طرفداری کرتی، ہاں نکما کاہے کو رہے گا، تحصیلدار سے ڈپٹی کمشنر تک سب اس کے سامنے ہاتھ باندھے کھڑے رہیں گے کہ حضور کوئی کام بتائیں تو فوراً بجا لائیں۔ آپ جو کچھ بھی کہیں، شادی مجھے کرنی ہے، آپ کو نہیں۔ وہ بھی ایک منہ پھٹ تھی، چپ کر نامراد، زبان کاٹ دوں گی جو اس نکمے نکھٹو کا نام بھی منہ سے نکالا تو۔ پھپھو نے اسے گھورا اور بیرونی دروازے کی چک کے پیچھے سرمد کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ پھپھو کی بات نے تو اسے آگ ہی لگا دی۔ ٹھیک ہے، نبیلہ سے اس کی بے تکلفی تھی، لیکن اب ایسی بھی کوئی بات نہیں تھی کہ وہ اس سے شادی ہی کر لیتا۔ اگر وہ ایسا سوچتی تھی تو اس میں سرمد کا کیا قصور تھا؟ پھر پھپھو کو کس نے حق دیا اسے نکما اور نکھٹو کہنے کا؟ اور وہ چیخ اٹھا کر اندر گھس آیا، پھپھو آپ بھی سنبھال کر رکھیں اپنی یہ چوہی سی بیٹی، مجھے کوئی شوق نہیں ہے اس کلوٹی سے شادی کرنے کا، یہی مری جا رہی ہے میرے لیے، یہ اس قابل کہاں ہے کہ میری بیوی بن سکے، کبھی غور سے اس کی شکل دیکھ لینا، اس صورت کے ساتھ اسے کوئی نہیں آئے گا بھی آنے۔ چل دفعہ، تیرے منہ میں کھاک، بھاگ یہاں سے، اور پھر میں نہ دیکھوں تجھے اس گھر کی دہلیز پر۔ پھپھو چلائیں، جاتا ہے یا میں تیرا دماغ ٹھکانے لگا دوں۔ اکلوتی بیٹی پر جو غصہ وہ نکال نہ سکی تھی وہ اب سرمد پر نکل رہا تھا، یہاں تک کہ ڈراوے کے لیے انہوں نے چمٹا بھی ہاتھ میں اٹھا لیا تھا۔ جا رہا ہوں میں، مجھے بھی کوئی شوق نہیں ہے آپ کے گھر میں آنے کا، یہ کہہ کر وہ غصے سے باہر نکل گیا۔ اس نے قسم کھائی تھی کہ وہ ساری زندگی پھپھو کے گھر نہیں جائے گا، اور اس جیسے حسن پرست کو اس گھر میں جانے کی ضرورت بھی کیا تھی؟ گھر میں ابا کی وہی تیوریاں تھیں۔ بیرونی دروازے سے اپنے کمرے میں داخل ہونے تک اس نے بہت سی باتیں سنی، یا یوں کہیں کہ صلاواتیں سنی، لیکن ایک بات اس کے دماغ میں محفوظ رہ گئی۔ اسے کہو کہ داخلہ تو اس جیسے نکمے کو ملے گا نہیں، محلے کے کچھ لوگ باہر جا رہے ہیں، یہ بھی ان کے ساتھ ہی چلا جائے۔ کوئی اور راہ فرار نہ دیکھ کر اس نے انجینئر بننے کے خواب دیکھنے چھوڑ دیے اور بیرون ملک جانے کے لیے ہاتھ پیر مارنے شروع کر دیے۔ پاکستان میں فریج اور ریڈیو ٹی وی ٹھیک کرنا سیکھا اور ایران کی طرف محو پرواز ہو گیا۔ ایران کی زندگی بہت مختلف تھی، سبز مندوں کی قدر تھی۔ اسے جلد ہی ایک دکان پر ملازمت مل گئی، اجرت بہت اچھی تھی، کچھ وہ خود بھی محنتی نوجوان تھا، جلد ہی ترقی کی منزلیں طے کرتا گیا۔ دیش سے دور آ کر اسے احساس ہوا کہ اپنے ملک کی مٹی غیر جگہ کے سونے سے کہیں بہتر ہے، لیکن اب واپس جانا محال تھا۔ اب اسے ان مجبوریوں کا بھی احساس ہوا تھا جو اس کے ماں باپ کو چاٹ رہی تھیں۔ ان کے گھرانے میں پیسے کی قدر انسان سے زیادہ کیوں تھی، یہ بھی اسے معلوم ہو گیا تھا۔ احترام کے ان فاصلوں کا اندازہ بھی اسے ہوا تھا اب، جو باپ اور بچوں کے درمیان حائل تھے، لیکن یہ سب معاشرتی مجبوریاں تھیں جن کا حل اس کے پاس نہیں تھا۔ اگر وہ چاہتا تو صرف ایک ہی حل تھا، اپنے بچوں اور اپنے درمیان وہ دوریاں پیدا نہ ہونے دے جو احترام کے نام پر بچوں کو باپ سے جدا کرتی تھی۔ لیکن وہ وقت بہت دور تھا۔ ابھی تو وہ فقط اتنا جانتا تھا کہ بڑا بیٹا ہونے کے ناطے اسے اپنے باپ کا ہاتھ بٹانا ہے۔ انہی دنوں ایران کے حالات نے پلٹا کھایا، حکومت بدلی اور ساتھ قوانین بھی بدل گئے۔ پہلے اتنا پیسہ نہیں تھا کہ گھر بھجوا سکتا، اور اب جب خون برسنے لگا تھا تو ایسے قوانین آڑے آ گئے تھے کہ رقم بھجوانا مشکل ہو گیا تھا۔ بہت کوشش کر کے کبھی کسی اور کبھی کسی ذریعے رقم بھجوانے کی کوشش کرتا، لیکن وہاں تو وہ حساب تھا کہ کنویں میں جتنا ڈال لو سب کہیں گم ہو جاتا تھا۔ پھر بھی گھر کی حالت قدرے بدلی تھی۔ اماں ابا بھی خوش تھے، ان کا نکما اور نکارا بیٹا اب اپنے پاؤں پر کھڑا ہو گیا تھا۔ پھپھو بھی واری صدقے ہونے لگی تھی۔ یوں بھی سرمد پاکستان میں زیادہ روپیہ نہیں بھجوا سکتا تھا تو کیا ہوا، ایران میں تو اس کا اپنا بنگلہ اور کار تھی۔ پھر یوں بھی لڑکیاں کب ساس نندوں کے ساتھ رہتی ہیں، میاں کو لے کر الگ ہی تو ہو جاتی ہیں، یہاں تو معاملہ ہی پردیس کا تھا۔
एक दो मरतबा सरमद घर वापस आया तो पुप्पो उसकी शान देखकर ही दंग रह गई। गैर मुल्की कपड़े का 3 पीस सूट और हाथ पर बंधी नई नवेली लश्कारे मारती घड़ी ने तो उसकी शख्सियत ही बदल डाली थी। लंबा कद, खिलता हुआ रंग और चेहरे पर फैली खुशहाली ने उन्हें वो सब सोचने पर मजबूर कर दिया था जिसके मुतालिक चंद साल पहले सोचते ही उनके तन बदन में आग लग जाती थी। लेकिन सरमद ने उनके साथ सर्द रवैया रखा। नबीला को भी उसने बिल्कुल नहीं पूछा। क्या ज़रूरत थी उसे उसकी? यूं भी उस जैसे हुस्न परस्त को नबीला से क्या लेना था? अभी तो उसे फुप्पो के रवैये का भी हिसाब बेबाक करना था। उसकी तमाम तरसर्द मोहरी के बावजूद भी फुप्पो उसके आगे पीछे होती थी। उधर ईरान में सरमद की अपनी ही दुनिया थी। ईमानदारी उसमें कूट कूट कर भरी हुई थी। हंसमुख और खुश शक्ल भी था। जल्द ही उसने सबके दिल में घर कर लिया। पैसा भी हाथ में बहुत था, इसीलिए फारिग वक्त सियाहत की नज़र हो जाता था। फिर उसकी खुश्क और बोर जिंदगी में चंद खूबसूरत वाक़यात रौना हुए। तेहरान से बजरिया हवाई जहाज़ सफ़हान जाते हुए उसकी मुलाकात सुहेला से हुई। सुहेला ईरानी हुस्न का शाहकार थी। शहाबी रंगत, सुनहरे बाल और गहरी नीली आंखें। वहीं सरमद की दोस्ती का आगाज़ हुआ। मैं तेहरान के अस्पताल में मसीहाई के फ़राइज़ अंजाम देती हूँ, उसने बताया, और मेरी पत्नी क्या रिपेयरिंग की दुकान है, सरमद ने भी उसे बताया। अस्फहान में मेरे भाई बसते हैं, मैं उनके पास छुट्टियां गुजारने जा रही हूँ। मैं भी फारिग औकात में सियाहत करता हूँ। आप यहाँ के नहीं लगते? सुहेला ने उसके बारे में अंदाज़ा लगाया। हाँ, मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान से है। रिस्क के हसूल के लिए न जाने कहाँ कहाँ की खाक छाननी पड़ती है। मैं बहुत बचपन में एक मरतबा पाकिस्तान गई थी, उसने बताया। मेरे डैडी शाह के दौर में सिविल सर्वेंट थे, फॉरेन सर्विस ऑफिसर। उन्हीं के साथ इस्लामाबाद जाने का इत्तफाक हुआ था। फिर कैसा लगा हमारा देश? जितना याद है उसके हिसाब से तो बहुत अच्छा था, लेकिन ये बचपन की बात है, अब बहुत ज़्यादा याद भी नहीं है। वो बोली। अब आपके वालिद क्या करते हैं? सरमद ने पूछा। उन्हें फांसी दे दी गई थी, वो आबदीदा हो गई। ओह, आई एम सॉरी, उसने रस्मन कहा। अब हमारा इरादा मुस्तकिलन जर्मनी मुकीम हो जाने का है। सफ़र इसी किस्म की बातों में तमाम हुआ। जाने से पहले दोनों ने एक दूसरे के पते लिए, फिर बहुत सी मुलाकातें हुई। सरमद ने उसके मुताल्लिक जिससे भी सुना अच्छी राय पाई। वो मसीहा नफ्स लड़की बहुत पुरखलूस दोस्त थी। गो कि एक मरतबा दुख्तर ज़ेबाए ईरान ब्रैकेट मलका हुस्न भी बन चुकी थी, लेकिन उसे अपने हुस्न की परवाह ही नहीं थी। फिर एक दिन अचानक उसने सरमद से कहा, हम अगले महीने जर्मनी जा रहे हैं। क्या? गो कि उसे सुहेला के भाई के इस इरादे का बहुत पहले का इल्म था, फिर भी उसे यह खबर गैर मतवक्को ही महसूस हुई। हाँ, हम मुस्तकिलन पता नहीं कहाँ मुंतकिल हो रहे हैं। ये जगह भी बहुत अच्छी है, सरमद सिर्फ इसी कदर कह सका। हाँ, लेकिन यहाँ दिल नहीं लगता अब, डैडी याद आते हैं, वो बोली। फिर थोड़ी देर दोनों खामोश रहे। तो मुझे याद करोगे? सुहेला के लहजे में जाने क्या था, उम्मीद या हसरत, सरमद उसका अंदाज़ा न कर सका। हाँ, हम अच्छे दोस्त थे, हैं और रहेंगे। सिर्फ अच्छे दोस्त? सुहेला की आंखों में सवाल था जिसे सरमद ने चाय की प्याली होठों से लगाकर नज़रअंदाज कर दिया। बहनों की शादी से कबल वो अपने मुतल्लिक सोचना भी नहीं चाहता था। ऐसे में ये सवाल नज़रअंदाज कर देने में ही दानिशमंदी थी। चंद दिन के बाद सुहेला हवा के दोष पर जर्मनी के सफ़र पर रवाना हो गई और सरमद की ज़िंदगी का ये बाब ख़त्म हो गया। सुहेला के बाद उसकी मुलाकात हुमैरा से हुई। हुमैरा उसके ईरानी शराकतदार आकाए हमीद की भतीजी थी, जिसके वालिदैन कार हादसे में जाँ बहक हो गए थे। वालिदैन के इंतकाल की वजह से आकाए हमीद उसे अपने हमरा ले आए थे। जवान भतीजी की शादी की फ़िक्र उन्हें अपनी बेटियों से ज़्यादा थी। यूँ भी हुस्न की इस देवी को रिश्तों की क्या कमी हो सकती थी। आकाए हमीद की निगाहें इंतखाब माजी के मेहनती और काबिल शागिर्द और हाल के शराकतदार सरमद पर पड़ी। उसे इस रिश्ते पर कोई एतराज़ नहीं था, लेकिन मसला अपनी बहनों का था। उनसे पहले भाई की शादी कैसे हो? सरमद ने अम्मा को खत लिखा कि अब बहनों के मुतालिक भी कुछ सोचें। दूसरी तरफ अम्मा भी बेबस थीं। किसी राह चलते के हाथ में तो बेटी का हाथ पकड़ाने से रहीं। कोई इज्जतदार घर का 4 पैसे कमाने वाला लड़का तो हो। जो कुछ उन्हें रिश्ते मिले थे, उन्होंने इस कदर जहेज़ की फरमाइश की जो अम्मा अब्बा की हिम्मत से बाहर था।
بھائی باہر کما رہا ہے کیا کچھ نہیں بھیجتا؟ ادھر ادھر کی عورتیں رازداری سے پوچھتی۔ وہ بیچارہ تو کوشش کرتا ہے پر قانون بہت سخت ہے۔ اب کوئی ملک اپنا پیسہ باہر بھجوانا پسند نہیں کرتا۔ اماں سرمد کے خط میں لکھے ہوئے فکرے کسی ماہر اقتصادیات کیسے اعتماد سے دہراتی، لیکن کسی پڑوسن کو یقین نہیں آتا تھا۔ کنجوس لوگ ہیں، محلے میں دبے دبے لہجے میں باتیں ہوتی۔ شادی پر تو سب ارمان پورے ہونے چاہیے، لیکن کوئی اپنی جیب کھولے تو تب رشتہ ہونا۔ ہاں، ان کا تو کنوار کوٹھا چڑھے گا، کوئی ہنس کر کہتی۔ اماں کو بھی ادھر ادھر سے ان سب باتوں کی سن گن ملتی رہتی تھی، لیکن وہ چپ رہتی، کر بھی کیا سکتی تھیں سوائے اپنا جی جلانے کے۔ لیکن اس وقت تو اماں بالکل ہی ڈھہ گئیں جب ان کے بھائی کا بیٹا سرمد کا ماموزاد اشتیاق ایک انگریز عورت کو بیاہ لایا۔ جن دنوں سرمد ایران گیا تھا، اشتیاق بھی انہی دنوں برطانیہ چلا گیا تھا۔ بچپن سے اماں اسے بڑی بیٹی نسرین کے دلہا کے روپ میں دیکھتی آ رہی تھی۔ کچھ عرصے سے انہوں نے بھائی سے دبے دبے لفظوں میں تذکرہ بھی شروع کیا تھا۔ اٹھتے بیٹھتے بھابھی کے سامنے نسرین کی کئی خوبیاں بھی گنوا ڈالی تھی، اور انہیں یقین تھا کہ بیٹی کا رشتہ وہاں ضرور طے ہو جائے گا۔ لیکن اب تو اشتیاق اپنے ساتھ میم اٹھا لایا تھا۔ اماں کے تو ہاتھ پاؤں پھول گئے تھے۔ اس کو نا میں نے تو بڑوں سے یہی سنا، جو انگریز ہوتے ہیں اس کو میم بولتے ہیں۔ اب آئی ڈونٹ نو اگر کوئی میم بولتا ہوگا، میں نے ویسے بڑوں کے منہ سے ایسے سنا کوئی انگریز زن نہیں ہوتی اگر اس سے کوئی شادی کر لے تو میم کہتے ہیں لوگ۔ اب مجھے نہیں پتا وہ ٹھیک کہتے ہیں کہ غلط کہتے ہیں، کیونکہ میں نے سنا ہے ایسا تو میں اس لیے ایسے پڑھ رہی ہوں، ٹھیک ہے۔ ارے کیا دیکھا تو نے اس موٹی میں؟ انہوں نے اشتیاق سے کہا۔ پھیکا شلجم پھپھو، جب انسان احساس کمتری کا شکار ہو تو یوں ہی کہتا ہے۔ وہ اپنی بیوی کے متعلق ایسی بات سن کر تل ملا اٹھا۔ یہاں کی کالیوں میں کیا رکھا ہے؟ نہ اٹھنے بیٹھنے کا سلیقہ، نہ پہننے اوڑھنے کا۔ کچھ کیا بھی تو مغرب کی انہی عورتوں کی نکالی جنہیں کمپلیکس میں آ کر پی کے شلجم کا خطاب دے دیا۔ اشتیاق تو بالکل ہاتھ سے نکل چکا تھا، اب اس طرف توجہ دینے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ اماں کی پوری کوشش کے باوجود نسرین اور شمیم کے رشتے کہیں طے نہیں ہو پائے تھے۔ اماں بھی بچی نہیں تھی، جانتی تھی بیٹا بھی اب شادی کے لائق ہے اور بہنوں کی شادی کے بعد اپنا بھی گھر بسانا چاہتا ہے۔ بہت سوچ بچار کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا کہ بیٹیوں کی شادی تو ان کے ہاتھ میں نہیں ہے، ایسا نہ ہو کہ ان کے بیٹے سرمد کا گھر بھی نہ بس سکے۔ یہ سوچ کر انہوں نے سرمد کو شادی کی اجازت دے دی، چاہے تو وہیں کوئی لڑکی پسند کر کے عقد کر لے۔ اماں کی طرف سے شادی کی اجازت ملنے کے باوجود بھی وہ خود کو شادی کے لیے تیار نہ کر سکا۔ اپنے متعلق سوچتے ہی اس کی نگاہوں میں اپنی دونوں بہنوں کا چہرہ گھوم جاتا۔ انہیں کس قصور کی سزا مل رہی تھی؟ یہ کہ وہ خوبصورت نہیں ہے، جہیز میں کار کوٹھی نہیں لا سکتی؟ کیا کرے وہ اپنی بہنوں کی خوشگوار مستقبل کے لیے؟ جب وہ یہ سوچنے لگتا تو گویا نرم ایرانی قالین کی بجائے قدموں کے نیچے انگارے دہکنے لگتے تھے۔ ایئر کنڈیشنز کی ٹھنڈی ہوا کی بجائے وہ خود کو تندور میں بیٹھا محسوس کرتا تھا۔ سرمد کی طرف سے کوئی واضح جواب نہ پا کر آقا حمید نے حمیرہ کی شادی ایک اور شخص سے کر دی، اور زندگی کا یہ باب بھی اختتام پذیر ہو گیا۔ اماں کے خطوط سے وہاں کے گھریلو حالات کا علم ہوتا رہتا تھا۔ خاندان میں بھی بہت سے لوگ سرمد سے آس لگائے بیٹھے تھے، لیکن اب اتنے سال گزر جانے کے بعد نا امید ہو کر اپنی بیٹیاں ادھر ادھر بیاہنی شروع کر دی تھیں۔ اس کے باوجود نبیلہ اور خود سرمد کی بہنوں سمیت بہت سی لڑکیاں ابھی بابل کی دہلیز پر بیٹھی تھی اور نئی زندگی کے شروع ہونے کا انتظار کر رہی تھیں۔ حالات تقریباً ویسے ہی تھے جیسے وہ چھوڑ کر گیا تھا۔ وہی لڑکیوں کی شادی کے مسئلے اور نکھٹو مرد، کچھ بھی تو نہیں بدلا تھا۔ ہاں، یہاں کی زندگی بدل گئی تھی۔ ہر آسائش اور آرام جو روپے پیسے سے خریدا جا سکتا تھا اسے میسر تھا۔ اس نے اماں ابا کو اپنے پاس بلانے کی بہت کوشش کی، لیکن انہوں نے انکار کر دیا۔ انہیں اپنی زمین سے روایتی محبت تھی جیسے ہر عام انسان کو ہوتی ہے۔ انہیں ہر جمعرات کو اپنے بزرگوں کی قبروں پر دیے جلانے تھے۔ وہ یہ سب کچھ چھوڑ کر کہیں اور کیسے جا سکتے تھے؟ سرمد کا مسئلہ یہ تھا کہ وہ یہاں کی جمی جمائی زندگی چھوڑ کر واپس نہیں آ سکتا تھا، اسی لیے فی الحال ہر مسئلہ اپنی جگہ جوں کا توں تھا۔ ایک دن وہ تہران کی سڑکوں پر بے مقصد گاڑی دوڑاتا پھر رہا تھا۔
गर्मियों की इस तपती दोपहर में वो शायद खुद को सज़ा देने ही बाहर निकला था, जब अचानक उसे ये ख्याल आया था कि मैं तो ठंडे कमरे में मज़े से बैठा वीसीआर पर फिल्म देख रहा हूँ और वहाँ अम्मा अब्बा और बहनें हालात के अंगारों में झुलस रही हैं। बस इसके बाद उससे वहाँ बैठा न गया। मुख्तलिफ सड़कों पर आवारागर्दी करते हुए जब वो टीवी स्टेशन की इमारत के सामने पहुँचा तो उस मुजस्सिमे हुस्न को देखकर उसके पाँव खुद ही ब्रेक लगाने पर मजबूर हो गए। कार चिड़चिड़ाती हुई उसके करीब जा रुकी। आपको कहाँ जाना है? मैं आपको छोड़ देता हूँ, सरमत ने पेशकश की। जी इसकी ज़रूरत नहीं, मैं खुद ही चली जाऊँगी, रुखाई से जवाब मिला। एक लम्हे को तो सरमत को हैरत हुई। पाकिस्तान के बरअक्स यहाँ लिफ्ट देना बिल्कुल बुरा नहीं समझा जाता था, फिर इनकार की वजह? इतनी सख्त गर्मी में सवारी मिलना मुश्किल है। उसने हुस्न की इस मूरत के गर्मी से सुर्ख होते गाल देखकर अपनी पेशकश दोहराई। मैं शरीफ शख्स हूँ, यूं भी हर तरफ पासदारान फिरते रहते हैं। आपको कोई मुश्किल पेश आए तो उनसे मदद मांग सकती हैं। लड़की ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट मिलने की उम्मीद पर दाएं बाएं देखा, लेकिन बेसूद, यूं भी सरमत की तजवीज़ माकूल थी। मैं अपनी पास बानी खुद भी कर सकती हूँ। उसने कार का पिछला दरवाज़ा खोला। यूं भी मेरे अब्बा जान यहाँ के पासदारान के इंचार्ज हैं। फिर तो मारे गए आज। कितने अरसे बाद उसकी हिस्से मज़ाह लौटी थी। हाँ, गीदड़ को शहर का रुख नहीं करना चाहिए, लड़की बोली। वो पुरएतमाद भी लगती थी। आपको कहाँ जाना है? सरमत ने पूछा। मैं यहाँ से कर्ज जा रही थी, आप मुझे बसों के अड्डे तक छोड़ दें। हैरत है, मैं भी कर्ज ही जा रहा था, उसने सफ़ेद झूठ बोला। उसे लड़की अच्छी लगी थी। उसने कर्ज में रहने वाले अपने चंद दोस्तों का हवाला भी दिया, लेकिन लड़की सब खामोशी से सुनती रही। उस वक्त से मैं ही बोले जा रहा हूँ, सरमत ने दिल में सोचा। फिर बातचीत का सिलसिला शुरू करने की कोशिश में पूछा, आपका नाम क्या है? ये एक इजाफी और गैर मुतल्लिक सवाल है। लिफ्ट देने का मतलब ये नहीं कि अब मुझे आपको शजरनस भी सुनाना होगा। इस मर्तबा उसके लहजे में सख्ती थी। या खुदा, ये किस मिट्टी की बनी हुई लड़की है, सरमत ने दिल में सोचा, लेकिन शायद लड़की की ये बातें उसे भी अच्छी लग रही थी। इससे अंदाज़ा होता था कि लड़की मजबूत किरदार की मालिक है। बाकी रास्ता तकरीबन खामोशी में ही कटा। सरमत ने कहीं बात करने की कोशिश की भी तो उसने रुखाई से जवाब देकर उसे खामोश करा दिया। कर्ज पहुंचकर लड़की ने अपने घर का जो पता उसे बताया, उसे सुनकर तो सरमत खिल उठा। इंतहाई गैर मुतवक्का तौर पर वो पता उसके बहुत अच्छे दोस्त रज़ा का भी था। यकीनन रज़ा और ये लड़की बहन भाई होंगे, उसने अंदाज़ा लगाया। यूं भी दोनों की शक्लें बहुत मिलती हैं। और कुछ देर बाद उसका ये अंदाज़ा दुरुस्त साबित हो गया। रज़ा उसे घर के अंदर ले गया, हमेशा की तरह खातिर मदारत की, और फिर दोनों देर तक गप्पे लगाते रहे। इसी दौरान उसे मालूम हुआ कि रज़ा की बहन और उस कठोर लड़की का नाम सुरैया है। उसके बाद ये सरमत का मामूल बन गया। जब भी उसका कर्ज जाना होता था वो बतौर ख़ास रज़ा के पास जाता। एक ही मुलाकात में सुरैया ने उसके दिल पर गहरा नक्श छोड़ा था। वो वाकई उसे पसंद करने लगा था। अब इस तरह ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल था। उसे भी घर बसाना था। उसने तो पूरी कोशिश कर ली थी बहनों के लिए, लेकिन शायद ये सब खेल वाकई किस्मत के होते हैं, जिसने नसरीन और शमीम के लिए अब तक अपने दरवाजे नहीं खोले थे। और इस किस्मत के आगे सभी बेबस थे। अब उसे अपनी तपती ज़िंदगी में छाँव की ज़रूरत थी, इस छाँव की जो सिर्फ बीवी दे सकती है। ज़्यादा सोच पचार की ज़रूरत नहीं थी। सुरैया मौजूद थी जिसके लिए वो रज़ा के सामने दस्ते सवाल दराज कर सकता था। यही सोचकर वो कर्ज जाने के लिए तैयार हुआ। रज़ा को अपने आने की इत्तला भी दे दी। अभी वो कार की चाबी उठाकर बाहर निकलने ही लगा था कि फ़ोन की घंटी बज उठी। वो जाते जाते पलट आया। फ़ोन अम्मा का था। उनकी बातों ने उसके कदम जकड़ लिए। कमरा सिगरेट के धुएं से भरा हुआ था। यूं तो कोई ख़ास वाक़या रौनमा नहीं हुआ था। हमेशा की तरह अम्मा ने उससे शादी कर लेने का तकाजा किया था। उनका एक ही इसरार था, बेटा शादी कर लो, तुम्हारे सहरे की लड़ियाँ देखने को ही तो मैं अब जिंदा हूँ। उसने अभी उनसे कुछ भी जिक्र करना मुनासिब न समझा। अम्मा हो जाएगी मेरी भी शादी, उसने हमेशा वाला जवाब दोहराया। अच्छा बेटा, अगर वहीं कोई लड़की पसंद कर ली है तो भले उसी से शादी कर लो। हमने ना देखा तो क्या हुआ, दिल को सुकून तो रहेगा ना कि बेटे का घर बस क्या है। अम्मा मेरी फिक्र छोड़े, मेरी 2 बहनें भी हैं, उनका फ़र्ज़ भी अदा करना है। फ़र्ज़ तो अदा करना है बेटा, उन्होंने ठंडी आह भरी। लेकिन यहाँ के लड़के तो परदेश से में ब्याह लाए हैं।
بھلا ادھر کی معمولی شکل و صورت والی لڑکیوں کو کس نے پوچھنا ہے؟ اور یہ ایک فکرہ تب سے اس کے دماغ پر ہتھوڑے برسا رہا تھا۔ یوں تو کوئی خاص واقعہ رونما نہیں ہوا تھا۔ سرمد نے رضا کو نہ آنے کی اطلاع بھجوا دی تھی۔ اب وہاں جانا بیکار تھا، اسے تو واپس اپنے وطن جانا تھا، ان بے قصور لڑکیوں میں سے ایک کی سزا ختم کرنے کے لیے، جس کا گناہ صرف اتنا تھا کہ وہ لوور مڈل کلاس سے تعلق رکھنے والی ایک معمولی شکل و صورت کی لڑکی تھی۔ وہ صرف ایک لڑکی کو بچا سکتا تھا، شاید اس جیسا کوئی اور شخص اس کی بہنوں کو بچا لے۔ یوں بھی شکایتیں تو اسے پھپھو سے تھیں، نبیلہ تو اسے پسند کرتی تھی نا، اور شاید اسی لیے اب تک اس کا انتظار کر رہی تھی کہ دونوں کا جوڑا آسمانوں پر ہی بن چکا تھا۔ جہاز فضا میں بلند ہوا اور سرمد نے آنکھیں موند لیں، جہاں اس کے تصور میں نبیلہ اپنی فتح پر مسکرا رہی تھی۔ ختم شد۔ سو میرے عزیز listeners, this was the end of this novel. Hope that you like it. اپنا بہت خیال رکھیے گا، نیک تمناؤں کے ساتھ اللہ حافظ. And don't forget to subscribe to my channel because that's how you can encourage me, and that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. اللہ حافظ.